नगर पार्कर सिंध का वो आखिरी किनारा है जहाँ थर के रेतले टीले अचानक ग्रे नाइट के पहाड़ों में बदल जाते हैं। यहाँ मोरों की आवाज़ें और मंदिरों की घंटियाँ एक साथ सुनाई देती हैं और यहाँ हज़ारों साल की तारीख, अकीदत और लोग बसते हैं। यहीं पर वाक़े है एंचल सर। पहाड़ों की बुलंदी पर इस मंदिर को बनाने का मकसद क्या था और यहाँ तक जाने के लिए यात्री कितनी सीढ़ियाँ चढ़ते हैं और यहाँ पर मौजूद गारों में हमने क्या देखा, जानिए आज की वीडियो में। अभी हम लोग आए हैं इधर अंशलास्तर। ये बिल्कुल पहाड़ों के दरमियान में बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत सीढ़ियां हैं इसकी तरफ जाते हुए। मेरे ख्याल में शायद सारे लोग तो ना जाएं। ये थक गया है जी, नदीम भी थक गया, कह रहा है मैं थक गया हूँ, रोटी नहीं खाई। सिर्फ मसला ये है, मैं तुम्हें बार बार बता रहा हूँ, खाने का मसला है। और ये नौबत नहीं मान रहा, नौबत कह रहा है नहीं अभी नहीं खाएंगे, मिट्टी पहुँच के खाएंगे। इसका दिमाग ठीक नहीं है मुझे लगता है। रिवाज है वैसे यहाँ भी हमारे रोही की तरह साथ में बाइक के इस तरह पंप रखने का, ताकि अगर कहीं भी बाइसिकल पंक्चर हो जाए तो थोड़ा बहुत आसरा हो। जी इसका नाम बताइएगा। अचरा बिल। अचरा बिल। अचरा बिल। ये यहाँ पे बना हुआ है, मंदिर बना हुआ है? नहीं, उसकी धाम धाम है, तप किया हुआ। अच्छा, इसका क्या मतलब है, हमें समझाएं थोड़ा सा। बैठक थी। बैठक। बैठक। अच्छा, खड़ा होकर उसने तप किया है। अच्छा, जप किया। 12 महीने एक अंगूठे पे चिल्ला जिसे बोलते हैं। हाँ, चिल्ला किया, चिल्ला काटा, एक अंगूठे से खड़ा हो गए। अच्छा, इनका नाम क्या था? अचरा भील। अचड़ा भील। हाँ, अचरा, अचरा भील। आप यहाँ पे कहाँ से आए हैं? हम आए हैं गिरियाचे से। वो किधर है? सलामकोट से। चलें जी, अब हम लोग अपनी ट्रैकिंग शुरू करते हैं। बाकी तो शायद साथ हमारे साथ ना आ जा सकें, काफ़ी थक गए हैं। अंचल सर तक पहुंचने के लिए ज़ायरीन को पथरीली सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। मकामी लोगों के मुताबिक यहाँ तकरीबन 200 से 250 के दरमियान सीढ़ियां हैं। हिंदू मत में ईश्वर या महादेव के स्थान को बहुत ऊंचा दर्जा हासिल है। अच्छा, वैसे हमारी ज़ुबान में या इंग्लिश में इसको अंशलास्तर बोलते हैं, और जो अभी ये भाई मिले हैं हमें, इस्लाम कोट से आए थे, अंशल ये बोल रहे थे, तो थोड़ा सा ज़ुबान का फ़र्क है। एंचल सर नगर पार्कर के अहम तरीन मजहबी मकामात में से एक है। मकामी हिंदू बरादरी, ख़ास तौर पर कोल्ही और मेघवाड़ बरादरी के लिए ये जगह काफ़ी मुक़द्दस है। लेकिन सवाल ये है कि ये जगह इतनी अहम क्यों है। दरअसल एंचल सर का नाम 2 अल्फाज का मजमुआ समझा जाता है। अंचल यानी कि पहाड़ का दामन या आंचल, और सर यानी तालाब या चश्मा। यहाँ एक कदीम शेव मंदिर है और इसके साथ ही एक कुदरती चश्मा भी, जो सारा साल बहता रहता है। रेगिस्तान के बीचों बीच जहाँ पानी की बूंद बूंद कीमती है, वहाँ एक पहाड़ से मीठे पानी का निकलना किसी मौजे से कम नहीं समझा जाता। अकीदतमंदों का मानना है कि इस चश्मे के पानी में शिफा है और यहाँ स्नान या गुस्ल करने से रूह पाक हो जाती है। बहुत ही वैसे पुरसकून जगह, बिल्कुल मुकम्मल खामोशी यहाँ पे। और यहाँ से आगे शायद मज़ीद रास्ता भी जाता है एक और कमरे की तरफ। ये रॉक चेक करें, वैसे बिल्कुल बाहर आई हुई है। मुझे ये हुसैनी रॉक याद आ गई स्कर्दू की। ये वो कमरा है जो नीचे से बेसिकली नज़र आता है। सामने बिल्कुल पार्किंग है, ज़्यादा वैसे स्टेप्स नहीं हैं, बहुत मामूली सी सीढ़ियाँ, लेकिन एक इंतहाई खूबसूरत व्यू। इसी मशावरत के बाद फ़ैसला हुआ है कि इस जगह से आगे हम लोग जाएं। वैसे ही इन्होंने निशान लगाए हुए हैं, ये जो सफ़ेद से निशान है ये इसी चीज़ के हैं कि आपने कैसे जाना है। वाह जी वाह।
یہ بالکل لیکن کوئی ہے اوپر والا کمرہ ہے. اچھا ویسے نا کوئی پراپر راستہ نہیں ہے یہاں پہ, یہ جو صرف وائٹ نشان لگے ہوئے ہیں انہی کو فالو کرتے ہوئے آپ نے جانا ہے, اور کہیں کہیں پہ بس آپ کو تھوڑا سا خود سے انوویٹ ہونا ہے, لیکن یہ بھی بہرحال کافی سہولت ہے. اچھا اور یہ رہا جی وہ کمرہ, اس کے اندر اگربتی جل رہی ہے, لیکن بہت ہی کمال کا ویو. اینچل سر کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنی کہ کارو انجھر کے یہ پہاڑ. کہا جاتا ہے کہ یہ علاقہ صدیوں تک مختلف تہذیبوں کا مرکز رہا. یہاں راجپوتوں کی حکومت رہی, سوڈھا راناؤں کے قصے مشہور ہوئے, اور یہاں تک کہ جین مت کے ماننے والوں نے بھی یہاں عظیم الشان مندر تعمیر کیے. تاریخ دان بتاتے ہیں کہ نگر پارکر ایک زمانے میں ایک اہم تجارتی گزرگاہ تھا جو گجرات اور راجستھان کو جوڑتا تھا. اینچل سر کا مندر ان وقتوں کی یادگار ہے جب یہاں کے حکمران آرٹ اور مذہب کے بڑے دل دادا تھے. اس مندر کی تعمیر میں استعمال ہونے والا گرینائٹ مقامی ہے, لیکن اس پر کی گئی تراش خراش اس دور کے معماروں کی مہارت کا منہ بولتا ثبوت ہے. یہ جگہ صرف ایک عبادت گاہ نہیں رہی, بلکہ جنگوں کے دوران ان پہاڑوں نے مقامی لوگوں کو پناہ گاہیں بھی فراہم کی. ایک دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ اینچل سر اور اس کے ارد گرد کے علاقے میں بارش کا پانی پہاڑوں کی دراڑوں میں جذب ہو جاتا ہے اور پھر سارا سال چھوٹے چھوٹے چشموں کی صورت میں نکلتا رہتا ہے. اینچل سر کے بارے میں کئی کہانیاں مشہور ہیں. جہاں تاریخ خاموش ہو جاتی ہے وہاں سے افسانے شروع ہوتے ہیں. سب سے مشہور کہانی پانڈاؤں سے منسوب ہے. مہابھارت کی روایت کے مطابق جب 5 پانڈو بھائیوں کو جلاوطنی کا سامنا کرنا پڑا تو انہوں نے اپنی جلاوطنی کا کچھ عرصہ ان کارو انجھر کے پہاڑوں میں گزارا. کہا جاتا ہے کہ اینچل سر کا چشمہ بھیم یعنی پانڈو بھائی نے اپنی گدا مار کر زمین سے نکالا تھا تاکہ وہ اپنی پیاس بجھا سکیں. مقامی لوگ یہ بھی مانتے ہیں کہ ان پہاڑوں میں کچھ ایسی غاریں ہیں جن کا دوسرا سرا بھارت کی ریاست گجرات میں نکلتا ہے. حالانکہ اس کا کوئی سائنسی ثبوت نہیں, مگر یہ کہانیاں اس جگہ کے سحر میں اضافہ کر دیتی. یہ بالکل نیچے ہم لوگوں کی گاڑی کھڑی ہے اور ہم یہ ساری سیڑھیاں لیتے ہوئے اوپر آئے ہیں. یہاں بھی بلوچستان کی طرح بالکل دور دور تک کوئی بندہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. بہت کم لوگ آتے ہیں نگر پارکر. آئی تھنک کہ وہی والی بات کہ برسات کے موسم میں یہ علاقہ دیکھنے والا ہوتا ہے, اس لیے لوگ اس طرف آتے ہیں. غفار لیڈ کر رہا ہے مجھے. اسلم اور عبدالصمد پہلے ہی جا چکے ہیں. ہم لوگوں نے تھوڑا سا ویڈیو بنا دینا مزید. میرا یار لمے دا دلدار لمے دا میں کو موج لمے دی میرا پیار لمے دا میرا یار لمے دا دلدار لمے دا. Was it just the wind? بہت ہی پرسکون جگہ ہماری ہندو برادری کی کمیونٹی کے لیے, ایک انتہائی مقدس مقام. اس کو ایکسپلور کرنے کا اپنا ہی ایک مزہ آیا ہے. آپ اگر نگر پارکر آئیں تو اس جگہ پہ ضرور آئیں اور اپنی عقیدت کا اظہار کریں. بس یہ تھا ہمارا آج کا اس مندر کا ویلاگ. آپ سے ملتے ہیں نگر پارکر کی کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اور اللہ حافظ.